जर्मन सीखने में सबसे पहले क्या चीज़ आती है जो आपको रोज़ इस्तेमाल करनी पड़ती है? ना सिर्फ बातचीत में बल्कि किसी से मिलने का वक़्त तय करना हो, कोई प्लान बनाना हो या बस ये बताना हो कि आज कौन-सा दिन है। तो आपको वक़्त और दिनों का इल्म होना ज़रूरी है और यही आज हम सीखने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद आपको एक बार फिर से मेरे चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं हफ़्ते के दिनों से। जर्मन में इनको दी वोख टागे कहते हैं। ये 7 दिन हैं। मोंटाग, डीनस्टाग, मितवोख, डोनरस्टाग, फ्राइटाग, जामस्टाग, जोनटाग या जोन आबंद। अब एक चीज़ यहाँ पे नोट करें कि जामस्टाग और जोन आबंद दोनों हफ्ते के लिए ही इस्तेमाल होते हैं। जर्मनी के शुमाल में लोग जोन आबंद कहते हैं और जनूब में जामस्टाग कहते हैं। तो अगर कभी कोई जोन आबंद कहे तो आपने परेशान नहीं होना, वो भी हफ्ता ही है। डेयर मोन्टाग, डेयर दिनस्टाग, डेयर जोनटाग सबके साथ आर्टिकल डेयर आएगा। ये आपने याद रखना है क्योंकि आगे जाकर आपके ये काम आने वाले हैं। जुमलों में ये कैसे इस्तेमाल होते हैं? बिल्कुल आसान तरीका है। होते इस्त मोन्टाग यानी आज सोमवार है। मोर्गन इस्त डीनस्टाग यानी कल मंगल है। गेस्टन वार जोनटाग यानी गुजरा हुआ कल एतवार था। अगर आपसे कोई पूछा जाए कि होते इस डोनरस्टाग तो आप इसे उर्दू में क्या कहेंगे? कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। यहाँ एक और बहुत दिलचस्प बात है जो बहुत से स्टूडेंट को अक्सर परेशान करती है, लफ्ज़ है मोर्गेन। अगर ये छोटे एम से लिखा जाए तो इसका मतलब है कल यानी आने वाला कल। अगर बड़े एम से लिखें मोर्गेन तो इसका मतलब है सुबह। बस एक हरफ का फ़र्क है और मायने भी बदल जाता है। तो अगर कोई आपको लिखे बिस मॉर्गन तो वो कह रहा है कल मिलेंगे, लेकिन अगर गुटन मॉर्गन लिखे तो वो सुबह बखैर है। उम्मीद है आपको वाज़िया फ़र्क समझ में आ गया होगा और अगर आप यहाँ तक आ गए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को भी लाइक करें। मैं इतना तो आपसे वापस डिज़र्व करती हूँ इतनी एक्सप्लेनेशन के बाद। और साथ में ये भी याद कर लें heute यानी आज, gestern यानी गुजरा हुआ कल, übermorgen यानी परसों जो आने वाला है और vorgestern यानी परसों जो गुजर गया। अब सोचें दिन को हम कितने हिस्सों में बांट सकते हैं। जर्मन में हर हिस्से का अपना अलग नाम है, यानी डेर मॉर्गन सुबह का वक्त, डेर फॉर्मिताग दोपहर से पहले तकरीबन 10 से 11 बजे का वक्त, डेर मिताग यानी दोपहर यानी ठीक 12 बजे, डेर नाख मिताग हमारे पास दोपहर के बाद जो असर का टाइम होता है वो डेर नाख मिताग है, डेर आबंद शाम, दी नाख्त रात। आपने देखा तकरीबन सबके साथ आर्टिकल डेयर है, लेकिन रात के लिए दी नाख्त है मोनस और ये अकेला है तो इसे खास आपने याद रखना है। अब नाख में ताक की बनावट पर अगर गौर करें तो ये दो लफ्ज़ों से बना है। नाख का मतलब है बाद और मित्ताग का मतलब है दोपहर। तो नाख मित्ताग लफ्ज़ी तौर पर दोपहर के बाद का वक्त है। फोर मिताग भी यही है। फोर यानी पहले और मिताग यानी दोपहर। तो फोर मिताग यानी दोपहर से पहले का वक्त। अगर हम जुमलों में इस्तेमाल करके देखें तो आसान है। Zum Beispiel Guten Morgen, Guten Abend, am Nachmittag trinke ich Tee, kommt am Nachmittag। यहाँ am का मतलब है कि वक्त या में, लेकिन रात के लिए ये बदल जाता है क्योंकि नाफ्त मोनस है तो यहाँ ग्रामर भी बदल जाती है। यहाँ एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट है। जब आप ये कहना चाहें कि मैं हर रोज़ सुबह चाय पीता या पीती हूँ तो आप यूँ कहेंगे morgens trinke ich Tee, nachts schlafe ich और मैं हर रात सोती हूँ। आपने गौर किया यहाँ मोर्गन नहीं बल्कि मोर्गेन्स है, छोटे एम से और आखिर में एस। ये एस लगाने से लफ्ज़ हर रोज़ का मफ़हूम देता है। जैसे मोर्गेन्स यानी हर सुबह
اور nachts یعنی ہر رات۔ اب ایک اور بات، جب یہ جملے کے شروع میں آئے تو ورب دوسرے نمبر پر آتا ہے۔ مثلاً morgens trinke ich Tee، یہاں trinke یعنی پیتی یا پیتا ہوں دوسرے نمبر پر ہے۔ آگے چل کر یہ طریقہ آپ کے بہت کام آنے والا ہے۔ اب آتے ہیں اس حصے پر جو اکثر اسٹوڈنٹ کو زیادہ تھکا دینے والا ہے، یعنی وقت بتانا۔ جرمن میں وقت پوچھنے کے لیے کہتے ہیں wie spät ist es، یعنی کتنے بجے ہیں یا کیا ٹائم ہوا ہے۔ پورا گھنٹہ بتانا آسان ہے، یعنی es ist eins۔ لیکن آدھے گھنٹے کے لیے جرمن ایک ڈیفرنٹ طریقہ استعمال کرتے ہیں۔ کیا آپ سوچتے ہیں کہ 3:30 کے لیے جرمن halb drei کہتے ہیں یا halb vier؟ تو جواب ہے halb vier۔ ہے نا حیران کن؟ کیونکہ جرمن میں halb اگلے گھنٹے کی طرف دیکھتا ہے، تو halb vier کا مطلب ہے 4 بجنے میں آدھا گھنٹہ باقی، یعنی 3:30۔ اور halb drei کا مطلب ہے 2:30 یعنی 2:30 بجے ہیں۔ تو 4:30 کا کیا ہوگا؟ halb fünf، کیونکہ 5 بجنے میں آدھا گھنٹہ باقی ہے۔ اب 15 منٹ کے لیے فیرٹل استعمال ہوتا ہے، جس کا مطلب ہے چوتھائی۔ فیرٹل nach 5 یعنی 5 بجنے کے بعد 15 منٹ، یعنی 5:15 سوا 5۔ اور فیرٹل فور زیبن یعنی 7 بجنے سے 15 منٹ پہلے، یعنی 6:45 یا پونے 7۔ تو 5:15 فیرٹل nach 5 اور 6:45 فیرٹل فور زیبن۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ یہاں پر ہم وقت کی اکائیاں بھی دیکھ لیتے ہیں، جیسا کہ Sekunde، Minute، Stunde، Tag، Woche، Monat اور Jahr۔ ایک اور چیز ہے جو آپ کو یاد رکھنی ہے، Mittag اور Mitternacht میں فرق ہے۔ Mittag یعنی دوپہر کے 12 بجے دن میں، اور Mitternacht یعنی آدھی رات، رات کے 12 بجے۔ یہ دونوں مختلف ہیں، تو آپ نے ان کو کبھی بھی گڑبڑ نہیں کرنا۔ اب مہینوں کی اگر بات کرتے ہیں تو اچھی بات یہ ہے کہ جرمن مہینے انگلش کے مہینوں سے ملتے جلتے ہیں، بس تلفظ ذرا مختلف ہے۔ ینور، ینور کی آواز وائی کی آواز سے نکالیں گے۔ فیبرور کی آواز حلق سے نکالیں گے۔ مرچ، اپریل، مئی، یونی، یولی، اگست، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر، دسمبر۔ اور دنوں کی طرح تمام مہینے بھی مذکر ہیں، سب کے ساتھ دیر لگتا ہے۔ دیر ینور، دیر اگست، دیر اپریل، سب کے سب مذکر ہیں۔ جب آپ مہینے میں کسی چیز کی بات کریں تو ام استعمال ہوتا ہے، جیسے mein Geburtstag im Oktober، یعنی میری سالگرہ اکتوبر میں ہے۔ اب آتے ہیں موسموں کی طرف، اور یہاں بھی پہلے سوال یہی بنتا ہے کہ کیا آپ کے خیال میں جرمن میں موسموں کے ساتھ بھی ڈیر آرٹیکل لگتا ہے؟ تو جی ہاں، بالکل لگتا ہے۔ 4 موسم بھی مذکر ہیں، ڈیر فروئلنگ، ڈیر زومر، ڈیر ہیربسٹ، ڈیر ونٹر۔ اور موسموں کے ساتھ بھی ام لگتا ہے، بالکل مہینوں کی طرح، کیونکہ یہ بھی مذکر ہیں تو ان دیم ام ہی بنتا ہے۔ Im Sommer scheint die Sonne، im Winter schneit es، im Frühling wachsen die Blumen، im Herbst fallen die Blätter۔ Mein Lieblingsjahreszeit ist der Sommer۔ ایک آخری چیز، جرمن میں ہفتہ اور اتوار کو مل کر دی Wochenende کہتے ہیں۔ اگر کوئی پوچھے Was machst du am Wochenende، تو وہ پوچھ رہا ہے کہ آپ ویکینڈ میں کیا کرتے ہیں، تو نوٹ کریں یہاں 10 ہے نہ کہ دیر، کیونکہ Wochenende مذکر نہیں ہے۔ اب آپ کے پاس دن، وقت، مہینے، موسم، سب کچھ، ان سب کو جملوں میں استعمال کریں۔ Heute ist morgen und morgen ist Dienstag۔ Morgen trinke ich Tee۔ Im Winter ist es kalt۔ Es ist 2:30۔ Mein Geburtstag ist im April۔ ایک آخری سوال آپ کے لیے چھوڑے جا رہی ہوں، اس کا جواب نیچے کومنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اگر آپ کا کوئی دوست یا گھر والا آپ سے پوچھے Wie spät ist es اور وقت ہے 7:45، تو آپ کیا کہیں گے؟ سوچیں اور کومنٹس میں ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، چاؤ چاؤ۔